अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं उमर ख़त्ताब। जैसे कि कल पीटीआई की तरफ से मुख्तलिफ़ शहरों में रैलियां निकाली गई और ये जो रैली निकाली गई इसका पहले से ही ऐलान किया गया था और बहुत सारे शहरों में आपने देखा कि कारकुनान सड़कों पर आए, उन्होंने एहतजाज किया, एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। और ख़ास तौर पर अगर आप बात करें पेशावर में, तो तहरीक इंसाफ का जिस तरह से कॉल पर जो है आवाम सड़कों पर आए और बहुत बड़ी तादाद में लोग बाहर आए और जो महसूस किया गया, जो वीडियोस मेरी नज़र से गुज़रे हैं उनमें मैंने देखा है, तो जो कारकुनान थे उनमें एक बहुत बड़ा एग्रेशन था, एक गुस्सा था। आपको बताते चलें कि इससे पहले जब से ये मामलात चल रहे हैं, खान साहब जेल में हैं, तब से आज तक कोई भी इनको इस तरह प्लेटफॉर्म नहीं मिला, कोई मौका इस तरह नहीं मिला, कोई अपॉर्चुनिटी इस तरह नहीं मिली कि वो फ्रीली मूव कर सकें, एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकें। अगर कहीं पे भी कोई थोड़े से भी कारकुन जमा हुए हैं तो उनकी पकड़ दकड़ हुई है, उनको अरेस्ट किया गया है, डराया धमकाया गया है। तो ये एक बहुत बड़ी तादाद में इस तरह आना ये ज़ाहिर करता है कि अवाम कारकुनान का जो एक रिश्ता है, एक ताल्लुक़ है, वो कायम है खान साहब के साथ। लोग ये उम्मीद कर रहे थे कि इलेक्शन हो गया, अवाम ने पीटीआई को वोट डाल दिए, अब आने वाला जो इलेक्शन है उसका वेट किया जाएगा, उसका इंतज़ार किया जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, लोग उतनी देर में बेजार हो जाएंगे। मामला उस तरह नहीं हुआ। जेल में खान साहब ज़रूर हैं, अवाम के साथ, कारकुनान के साथ उनका डायरेक्टली बराह रास्त कोई राब्ता नहीं है, कोई मतलब उनकी बातचीत नहीं है, इंटरेक्शन नहीं है, लेकिन उनके दरमियान लिंक्स हैं। लिंक्स के ज़रिए उनका पैगाम आता है, लिंक्स के ज़रिए पैगाम रद्द अमल के तौर पर वापस जाता है। तो वो जो लिंक्स हैं वो काफ़ी वीक नज़र आते हैं, लेकिन वो अपनी जगह पे काम ठीक तौर पर कर रहे हैं, अपनी कैपेसिटी में ठीक काम कर रहे हैं। हर बंदा जो भी लीडर है पीटीआई का, पीटीआई की तहरीक का, वो अपनी जगह पर काम कर रहा है। लेकिन खान साहब की कैपेसिटी कुछ और है। जो लीडरान जेल के बाहर हैं, जो पीटीआई को लीड कर रहे हैं, उनकी कैपेसिटी कुछ और है। खान साहब एक लीडर हैं और उनको सब जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है, आवाम जानती है, और आवाम का जो ताल्लुक़ है, जो कनेक्शन है, वो खान साहब के साथ है। दूसरी बात यह है कि खान साहब इन सारी बातों के साथ, इन सारे मामलात के साथ, अवाम की इस तरह उनके साथ जो ताल्लुक़ है, जो रिश्ता है, जो कनेक्टिविटी है, इसी वजह से खान साहब नहीं टूटे। जिस तरह का भी मामला आया है, खान साहब जो है वो दलेर हैं, वो अपनी बात पे पक्के हैं। आपको बताते चलें कि 8 फरवरी को इलेक्शन होता है और खान साहब को अवाम ने इलेक्शन में जितवा दिया, जीत उनके नाम हुई। अगले दिन क्या होता है, 9 फरवरी को 47 नंबर की जो पर्ची है उस पर इमरान खान साहब को जो है वो हरा दिया जाता है। लेकिन खान साहब फिर भी नहीं टूटे, खान साहब ने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। दूसरी अगर आपको बताएं, मखसूस नशिस्तें छीन ली गई, फिर भी खान साहब ने कंप्रोमाइज़ नहीं किया, खान साहब नहीं टूटे। तीसरी बात यह है कि बल्ला छिन गया, इंतखाबी निशान छिन गया, फिर भी खान साहब नहीं टूटे, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। और अब अगर बात करें सेनेट की सीटों की, तो वो भी छीनने की कोशिश की जा रही है। और दूसरी बात इलेक्शन कमीशन की और जनाब लेवल प्लेइंग फील्ड की अगर बात करें, वो भी पीटीआई के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो दूर ना किए गए। ये सारे मामलात में खान साहब ने कोई डील नहीं की, कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। आप बात ज़रा सोचने वाली है। अगर इस पोजीशन पे, इस सिचुएशन पे नवाज शरीफ होता, इस जितनी मकबूलियत इमरान खान साहब की है, इतनी मकबूलियत से आधी मकबूलियत नवाज शरीफ के पास होती और वो इस सिचुएशन में एक नहीं पता नहीं कितनी डील्स कर चुके होते। लेकिन ये खान साहब हैं, उन्होंने कोई डील नहीं की। दूसरे सूबों में एहतजाज हमने देखा, वहाँ पर रैलियाँ निकाली गई, लेकिन पंजाब में एक सवालिया निशान है कि पंजाब से कौन लीड करेगा, पंजाब से कौन एहतजाज करेगा, पंजाब से कैसे रैलियों का इनेकाद होगा, क्योंकि पंजाब एक अहम सूबा है। अगर पंजाब से कोई तहरीक नहीं चलती, उसका वो मुतहर्रिक नहीं होती,
تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ تحریک جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتی۔ پنجاب ہی ایک اہم صوبہ ہے جہاں سے کوئی بھی تحریک ہے وہ اگر صحیح طریقے سے اس کو چلایا جائے اور متحرک ہو تو پورے پاکستان میں اس کا جوش اور ولولہ کچھ اور ہوتا ہے۔ دوسری اگر پی ٹی آئی کے ہم موڈ کی بات کریں، پی ٹی آئی کا جو موڈ ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں لانگ مارچ کا اندیا دیا گیا ہے، اور بیرسٹر علی گور جو ہیں بیرسٹر گور صاحب جو ہیں ان کا کہنا ہے کہ عید کے بعد جو ہے عوام سڑکوں پر ہوں گے، خان صاحب کی رہائی پکی ہے، عمران خان صاحب کو رہا کرنا ہوگا، عمران خان صاحب جو ہے وہ باہر ضرور آئیں گے۔ شیر افضل مروت صاحب ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ عید کے بعد لوگ دیکھیں گے کہ ہوتا کیا ہے۔ اور ایک اور بڑی خبر یہ آئی ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ لانگ مارچ میں جا سکتی ہے اور بہت لمبا زیادہ عرصے تک لانگ مارچ ہو سکتا ہے۔ اور ایک خبر یہ ہے کہ جو ایک رکنی کمیشن بنا دیا ہے حکومت کی طرف سے، قاضی فائز عیسیٰ نے 6 ججز کو اس کے حوالے کر دیا ہے انصاف کے لیے، جن سے 6 ججز کو تحفظات تھے اور وہ انصاف کے طلبگار ہیں، ان کو جس طرح سے خطرات تھے اور اس کے باوجود ان کو انصاف کے لیے انہی کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یہ ستم ظریفی دیکھیں، یہ ہمارا میرٹ دیکھیں کہ کس طرح سے یہ میرٹ کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں اور کس طرح سے خود ہی فیصلے، خود ہی قاضی، خود ہی سارا کچھ ہے۔ یہ سب کا یہ سارا جو معاملہ ہے اس کا بینیفیشری کون ہے؟ یہ سب جانتے ہیں کہ اس سب کا بینیفیشری شہباز شریف ہے۔ تو ملک بھر سے 6 ججز کا یہ جو مطالبہ اور یہ خط لکھا گیا، اس پر تمام جو وکلاء ہیں ان میں سے 300 سے زیادہ وکلاء جو ہیں وہ سامنے آئے، انہوں نے سائن کیے اور سپریم کورٹ سے اس معاملے پر از خود نوٹس کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اور سوچ یہ بھی پائی جاتی ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے ان وکلاء کا جو یہ نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے یا 6 ججز کا جو مطالبہ ہے جس کے لیے انہوں نے خط لکھا ہے، وہ اس کو ضرور کنسیڈر کریں گے، کیونکہ ججز جو ہے وہ سپریم کورٹ کے لیے قابل احترام ہوتے ہیں۔ اور ایک خبر یہ بھی رپورٹ سامنے آئی ہے کہ یہ جو 300 وکلاء ہیں جنہوں نے سائن کیے ہیں، جنہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ 6 ججز کو انصاف دیا جائے، ان میں سے وہ وکلاء بھی شامل ہیں جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کا ساتھ دیا، ان کے ساتھ کھڑے ہوئے جب ان کے خلاف ریفرنس ہوا، جب وہ مشکل میں تھے۔ تو آج جب 6 ججز مشکل میں ہیں تو وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس وقت بھی اصول کے پکے تھے اور اصولاً انہوں نے ان کا ساتھ دیا، اور آج وہ اصول کے پکے ہیں اور آج یہ 6 ججز مشکل میں ہیں تو ان کا وہ ساتھ دے رہے ہیں۔ یہ تو ان وکلاء کی بات ہے، اور یہ وکلاء، نوجوان جو وکلاء ہیں وہ کافی متحرک ہیں، کافی ایکٹیو ہیں، اور آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بہتری کی امید ہے، اور اس سارے معاملے کو سیاست زدہ نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسرے جو وکلاء ہیں ان کو نوجوان وکلاء کی قدر کرنی چاہیے اور ان کے جو اچھے اصول ہیں، اچھی باتیں ہیں، ان کو ایکسیپٹ بھی کرنا چاہیے۔ دوسری خبر، سب سے بڑی خبر عوام کے لیے یہ ہے کہ رات کو ایک جو کوئی میزائل حملہ یا اس طرح کا نہیں، ایک پیٹرول بم گرا دیا گیا ہے، اور وہ کس نے گرایا ہے؟ وہ حکومت نے گرایا ہے عوام پر ڈائریکٹلی، اور 10 روپے فی لیٹر پیٹرول میں اضافہ کر دیا ہے۔ پہلے ہی 280 کے قریب جو ہے وہ پیٹرول جو ہے وہ بک رہا تھا، اور 290 روپے کر دیا گیا ہے، اور یہ ابھی 300 کے راؤنڈ اباؤٹ بھی جانا ہے۔ تو یہ کتنی ناانصافی ہے، یہ کتنی ستم ظریفی ہے، یہ کتنا ظلم ہے عوام پر پہ اتنا مہنگا پیٹرول عوام جائے تو کہاں جائے۔ آنے والے دنوں میں آپ کو ناظرین بتاتا چلوں کہ گیس کی قیمتیں بھی بڑھیں گی، بجلی کی قیمتوں میں بھی ہوش ربا اضافہ ہونے والا ہے۔ یہ وہ حکومت ہے جس نے بڑے دعوے کیے تھے کہ ہم جب حکومت میں آئیں گے، جب اقتدار میں آئیں گے تو ہم خان صاحب کی پیدا کی ہوئی مہنگائی کو ختم کریں گے، ہم عوام کو ریلیف دیں گے۔ ریلیف تو کیا، یہ تو پہلے سے بھی زیادہ مہنگائی کر رہے ہیں، اور مہنگائی میں مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ یہاں پر تو الٹی گنگا بہہ رہی ہے۔ ناظرین، یہ کچھ خبریں اور اپڈیٹ